In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum, my dear class 5th students. Dear students, today I am going to teach you environmental studies. Class 5th. Please open your book. Today our topic is first aid. First aid. Dear students, first of all we talk about first aid. ये फर्स्ट एड है क्या? डियर स्टूडेंट्स, आप जानते हो जो फर्स्ट एड है इब्तिदाई तबी इमदाद. इब्तिदाई तबी इमदाद यानी कि फर्स्ट एड्स वनो अस इब्तिदाई तबी इमदाद. ये फर्स्ट एड क्या छ आसान? ये छ आसान येल अल्लाह ताला रछन अचानक कुन जाय की गस चोट वोट नॉर्मल चोट वोट जख्म वखम लग तम खतर छ आसान फर्स्ट एड बॉक्स. ये छ आसान हॉस्पिटल गाड़ी मज सनिस स्कूलस मज छ युस अस पतम लट तह हो तो स्कूलस मज यथ मज अस बेटाडीन ऑइंटमेंट आसान, बेटाडीन लिक्विड छ आसान, बैंडेज छ आसान, कॉटन छ आसान, कैंची छ आसान और इधर पर छ आसान नॉर्मल की एंटीपायरेटिक मेडिसिन जैसे पैरासीटामोल छ आसान, ऐसे इधर पर छ आसान अस इब्रोफिन यानी कि यथ डिक्लोफेनाक छ आसान अस निश. ये अचानक कि इंसानस ज़रूरत पेवान. यहाँ पे एक स्टोरी है प्यारे बच्चों. इस स्टोरी को हमें, ये स्टोरी इसी पर बनाई गई है कि फर्स्ट एड कब ज़रूरत पड़ता है. प्यारे बच्चों, आप अपनी बुक एनवायरनमेंट स्टडीज़ पेज नंबर 61 निकालिए, जहाँ पे हमारा टॉपिक है चैप्टर नंबर 7 फर्स्ट एड. ऑन हियरिंग द साउंड. यहाँ पे लेट्स स्टार्ट, हम स्टार्ट करें अब इस सबक को. आप अपनी किताब की तरफ अच्छी तरह देखिए. On hearing the sound of falling down and a scream of yawn from the kitchen. यानी किचन से नीचे गिरने और जान की चीज की आवाज़ सुनकर, यानी कि वहाँ से आवाज़ आ रही थी, यानी कि गिरने की आवाज़, जान की गिरने की और चीखने की आवाज़ किचन से. Tahura came running. Tahura जल्दी दौड़ के आई. She saw a jar of sugar lying on the kitchen floor. उसने क्या देखा? चीनी का एक डब्बा जो नीचे फ्लोर पे था. ये किचन पत्थर खंडुक डब. आम तौर पर खंड खेवान शुर चूर गर किचनस मज तुलित बिस्किट खेवान क्योंकि मीठा होता है. यान हैड फॉलन डाउन वाइल ट्राइंग टू गेट द जार फ्रॉम द शेल्फ. यान तिस पर वसित पेमोट. ये उस वक्त गिरा है जब ये अलमारी से इस चीनी के डब्बे को नीचे उतारना चाहता था. दीदी लुक, आई एम ब्लीडिंग. दीदी तू आप देखो, मुझे खून बह रहा है यानी कि मुझे खून यारन. आई एम इन पेन टू, मुझे दर्द भी हो रहा है. सैड यान ने कहा. तहूरा वाज अपसेट. तहूरा जो यहाँ पे अपसेट का अल्फाज इस्तेमाल के लफ्ज़ वर्ड इस्तेमाल किया गया अपसेट. तहूरा वाज अपसेट. ये देखिए अपसेट का मतलब जहनी, जिस्मानी और जज्बाती तौर परेशान होना. इंसान अचानक वुचन कि खून पकन का इंसान गसान इस पर मतलब जहनी तौर परेशान है. फॉर ए मोमेंट बिकॉज देयर पेरेंट्स वर नॉट एट होम. मगर तम सिंह तम घर की एत गर कहीं, उसकी घर वाले घर में नहीं थे, वो कहीं गए थे. सडनली शी रिकॉल्ड व्हाट हर टीचर हैड एडवाइज्ड अबाउट हाउ वन शुड रिमेन क्लैम इन केस ऑफ एन एक्सीडेंट. उसको याद पड़ा कि हमारे टीचर ने कभी कहा था हमें कि अगर एक्सीडेंट हो जाए तो क्या करना चाहिए इंसान को. She had also told that one should face the situation with courage. यानी कि जब इंसान को किसी को कोई एक्सीडेंट होता है तो वहाँ पर इंसान को इस पे कमर वगाड़ना. अब इसको क्या करना है? अब इसको अपने जज्बात पे काबू रखना है. अब इसको यानी कि हिम्मत रखनी है. इसको अब काम करना पड़ेगा. Tahura consoled her younger brother and brought her first aid box quickly. और तो क्या किया तहूरा ने बड़ी हिम्मत की और इसने फर्स्ट एड बॉक्स लाया. शी वॉश्ड हर हैंड्स, उसने उसके हाथ साफ किए. देन क्लीनड द ब्रूसेस, यानी कि जो चोट जहाँ लगी थी, इसको जिस्म का छिल जाना या चोट लगना या भी जख्म उस लगमुत, उसको उसने साफ़ किया विद अ पीस ऑफ कॉटन से सोक्ड इन क्लीन वाटर और धोया किससे?
کریم صاف پانی سے. شی اپلائڈ این اینٹی سیپٹک لوشن اس پہ استعمال کیا گیا. آن دا بروسز آن دا نی اینڈ بینڈیجڈ اٹ, جہاں اس کے مطلب اس کے نی یعنی کہ امس کٹھس پہ لوگمت, یا آپ دکھا بھی رہا ہے یہاں پہ, یعنی کہ اس کو جو اس کا وہاں پہ نی تھا اس کے, یعنی اس کو کیا کیا, اس نے صاف کیا, اس کے بعد اس کو اینٹی سیپٹک کریم لگائی اور اس کے بعد اس کا بنڈیج کیا. کیا کیا؟ بنڈیج کیا. اٹ آفٹر اے وائل دا بلیڈنگ اسٹاپڈ, کچھ دیر کے بعد خون بند ہو گیا. بٹ یان واز اسٹل کرائنگ, مگر یان رو رہا تھا. شی سوتھڈ ہم اینڈ پٹ ہم ٹو دا ریسٹ آن دا بیڈ وین دیئر پیرنٹس ریٹرنڈ آفٹر سم ٹائم. اس نے اس کو بیڈ پہ لٹا دیا کہ آپ تب تک آرام کرو, اور اس آنسا میں کہ تب تک اس کے گھر والے آئے. پھر کیا ہوا؟ دا بردر اینڈ سسٹر نریٹڈ دا ہول انسیڈنٹ ٹو دیم, اور انہوں نے یہ کہانی جو تھی یہ اپنے پیرنٹس کے سامنے پیش کی. آن ہیئرنگ دیئر اکاؤنٹ دا مدر ہگڈ ٹہورا اینڈ سیڈ, اور یہ کہانی سن کر ماں نے طہورا کو گلے سے لگایا. ہاؤ سینسیبل ہیز مائی ڈاٹر, میری بیٹی کتنی عقل مند ہے. بیکیم دا فادر سیڈ آئی ول ٹیک یون ٹو دا, اور کیا کہا اس کے باپ نے, یان کو کہاں میں لے جاؤں گا؟ ڈاکٹر کے پاس, فار اے ٹیٹنس انجیکشن کے لیے, یعنی کہ آپ اس کے جب بھی کہیں زخم لگ جاتا ہے تو اس پہ انسان کو یہ ٹیٹنس انجیکشن دیا جاتا ہے. نیکسٹ ڈے یان وینٹ اسکول limping with a bandage on his knee. He was walking with difficulty when the teacher saw the bandaged knee. She asked about his injury. Jan told the whole incident. اور جب نیکسٹ ڈے دوسرے دن جب یان اسکول گیا تو وہ اس کے نی پر جو اس کے دونوں پر بنڈیج لگا ہوا تھا وہ اچھی طرح چل نہیں پاتا, اس کو چلنے میں دقت آتی تھی. اور یہ دیکھ کر استاد نے کہا یا استانی نے کہا, لڑی میڈم تھی وہاں پہ, اور اس نے کیا کہا یہ انجری کیسی ہوئی, تو یان ٹولڈ دا ہول انسیڈنٹ, اور یان نے تمام کہانی اس کو سنا دی. بیٹے آج یہاں تک, انشاءاللہ کل دوسرے لیکچر میں اس کے آگے بھی ہم پڑھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.